तुम्हारा क्या बिगाड़ा था जो तुमने तोड़ डाला है? ये टुकड़े मैं नहीं लूंगा, मुझे फिर दिल बना कर दो। बड़ा हसास हूँ, क्योंकि मेरा ख्याल ये है कि ये मेरा आखिरी मुशायरा है और उसके बाद मेरा खेल खत्म होने वाला है। चारा साजों की चारा साजी से दर्द बदनाम तो नहीं, हाँ दवा दो मगर ये बतला दो मुझे आराम तो नहीं हुआ। तुम जब आओगी तो खोया हुआ पाओगी मुझे, मेरी तन्हाई में ख्वाबों के सिवा कुछ नहीं। खैर इस बात को तू छोड़, बता कैसी है? तूने चाहा था जिसे वो तेरे नजदीक तो है, कौन से गम ने तुझे चाट लिया अंदर से, आजकल फिर से तू चुप रहती है, सब ठीक तो है? मैंने ये कब कहा था मोहब्बत में है नजात, मैंने ये कब कहा था वफादार ही रहो, अपनी मताए शौक लुटा कर मेरे लिए, अपनी मताए शौक लुटा कर मेरे लिए बाजार इत्तेफाक में नादार ही रहो। जब मैं तुम्हें नशाते मोहब्बत न दे सका, गम में कभी सुकून रिफाकत न दे सका, जब मेरे सब चराग तमन्ना हवा के हैं, जब मेरे सारे ख्वाब किसी बेवफा के हैं, फिर मुझको चाहने का तुम्हें कोई हक नहीं, फिर मुझको चाहने का तुम्हें कोई हक नहीं, तन्हा कराने का तुम्हें कोई क्या कहते। यारो शेर सुनो कि जिंदगी किस तरह बसर होगी, जिंदगी किस तरह बसर होगी, दिल नहीं लग रहा मोहब्बत। क्या कहने? अब बिछड़े हुए तो एक जमाना हुआ मगर, बिछड़े हुए तो एक जमाना हुआ मगर, वो शख्स मेरी आंख से ओझल नहीं हुआ। तुम्हें उससे मोहब्बत है तो हिम्मत क्यों नहीं करते, किसी दिन उसके दर पे रक्से वहशत क्यों नहीं करते, इलाज अपना कराते फिर रहे हो जाने किस किस से, मोहब्बत करके देखो ना, मोहब्बत क्यों नहीं करते। कभी खुद को ये समझाऊं कि तू मेरा नहीं, मुझ में कोई चीख उठता है नहीं, ऐसा नहीं, कब निकलता है कोई दिल में उतर जाने के बाद, इस गली की दूसरी जानब कोई रास्ता नहीं। मगर किसी ने हमें हमसफर नहीं जाना, मगर किसी ने हमें हमसफर नहीं जाना, ये और बात कि हम साथ साथ सबके गए। तेरी सीरत साफ शीशे की तरह, मेरे दामन में दाग हजारों, तू नायाब किसी पत्थर की तरह, मेरा उठना बैठना बाजारों में, तेरी मौजूदगी का एहतराम कर भी लूं, जब तू होगा रूबरू मैं ये जज्बात कहाँ छुपाऊं। एक शायरी लिखी है, कभी मिलोगी तो सुनाऊंगा। ये भी क्या कम है कि दोनों का भरम कायम है, ये भी क्या कम है कि दोनों का भरम कायम है, उसने बख्शिश नहीं की हमने गुजारिश नहीं की। सबको मिल जाएगी मंजिल ये जरूरी तो नहीं, जिंदगी राह सफर है यूं ही चलते रहना, तुम चिरागों की तरह राह में जलते रहना, हर अंधेरे को उजालों में बदलते रहना। दिल में अब सोज़े इंतजार नहीं, दिल में अब सोज़े इंतजार नहीं, शमे उम्मीद बुझ गई हो क्या, दिल में अब सोज़े इंतजार नहीं, शमे उम्मीद बुझ गई हो क्या। और दिल को तेरी चाहत का भरोसा भी बहुत है, दिल को तेरी चाहत का भरोसा भी बहुत है, और तुझसे बिछड़ जाने का डर भी नहीं। दिल को तेरी चाहत का भरोसा भी बहुत है,
اور تجھ سے بچھڑ جانے کا ڈر بھی نہیں جاتا. پاگل ہوئے جاتے ہو فراز اس سے ملے کیا؟ پاگل ہوئے جاتے ہو فراز اس سے ملے کیا؟ اتنی سی خوشی سے کوئی مر بھی نہیں. اسی سے جان گیا میں کہ وقت ڈھلنے لگے. اسی سے جان گیا میں کہ وقت ڈھلنے لگے. میں تھک کے چھاؤں میں بیٹھا تو پیڑ چلنے لگے. میں دے رہا تھا سہارے تو ایک ہجوم میں تھا. جو گر پڑا تو سبھی راستہ بدلنے لگے. کیا کہنے. واہ واہ واہ. اب تم آئے ہو میری جان تماشا کرنے. اب تم آئے ہو میری جان تماشا کرنے. اب تو دریا میں تلا تم نہ سکوں ہے یوں ہے. تم کبھی شام کے بعد کا منظر دیکھو. آنکھیں سرخ کناروں پہ سمندر دیکھو. کتنے غمگین ہیں باہر سے ہی ہنسنے والے. وقت پاؤ تو کبھی جھانک کے اندر دیکھو. وہ نہیں میرا مگر اس سے محبت ہے تو ہے. یہ اگر رسم و رواجوں سے بغاوت ہے تو ہے. واہ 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 واہ, بہت اچھا ہے بھائی. واہ واہ واہ. سچ کو میں نے سچ کہا, جب کہہ دیا تو کہہ دیا. واہ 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 واہ. اب زمانے کی نظر میں یہ حماقت ہے تو ہے. واہ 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 واہ. جل گیا پروانہ تو شمع کی اس میں کیا خطا. رات بھر جلنا جلانا اس کی قسمت ہے تو ہے. واہ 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 واہ. دوست بن کر دشمنوں سا وہ ستاتا ہے مجھے. دوست بن کر دشمنوں دوست بن کر دشمنوں سا وہ ستاتا ہے مجھے. پھر بھی اس ظالم پہ مرنا اپنی فطرت ہے تو ہے. اچھا ہے, بہت اچھا ہے بھائی. واہ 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 واہ. کب کہا میں نے کہ وہ مل جائے مجھ کو میں اسے. غیر نہ ہو جائے وہ بس اتنی حسرت ہے تو ہے. دور تھے اور دور ہیں ہر دم زمین و آسماں. دوریوں کے بعد بھی دونوں میں قربت ہے تو ہے. وہ نہیں میرا مگر اس سے محبت ہے تو ہے. یہ اگر رسم و رواجوں سے بغاوت ہے تو ہے. پھر کوئی آیا دل زار. نہیں کوئی نہیں. راہ رو ہوگا کہیں اور چلا جائے گا. ڈھل چکی رات بکھرنے لگا تاروں کا غبار. لڑکھڑانے لگے ایوانوں میں خوابیدہ چراغ. سو گئی راستہ تک تک کے ہر ایک راہ گزار. اجنبی خاک نے دھندلا دیے قدموں کے سراغ. دوست بن کر بھی نہیں ساتھ نبھانے والا. وہی انداز ہے ظالم کا زمانے والا. کیا کہیں کتنے مراسم تھے ہمارے اس سے. وہ جو ایک شخص ہے منہ پھیر کے جانے والا. تم تکلف کو بھی اخلاص سمجھتے ہو فراز. تم تکلف کو بھی اخلاص سمجھتے ہو فراز. دوست ہوتا نہیں ہر ہاتھ ملانے والا. یہ غم کا دل کی عادت ہے نہیں تو. کسی سے کچھ شکایت ہے نہیں تو. ہے وہ یہ خواب بے تعبیر اس کو. ہے وہ یہ خواب بے تعبیر اس کو بلا دینے کی نیت ہے نہیں تو. کسی کے بن کسی کی یاد کے بن. کسی کے بن کسی کی یاد کے بن جیے جانے کی ہمت ہے نہیں تو. کسی سورج بھی دل لگتا نہیں. ہاں کسی سورج بھی دل لگتا نہیں. ہاں تو کچھ دن سے ہی حالت ہے نہیں تو. میں تو غزل سنا کے اکیلا کھڑا رہا. میں تو غزل سنا کے اکیلا کھڑا رہا. سب اپنے اپنے چاہنے والوں میں کھو گئے. واہ واہ.
सिलसिले तोड़ गया वो सभी जाते जाते, वरना इतने तो मरासिम थे कि आते जाते। कितना आसान था तेरे हिज्र में मरना जाना, फिर भी एक उम्र लगी जान से जाते जाते। उसकी वो जाने उसे बासे वफा था कि न था, तुम फराज अपनी तरफ से तो निभाते जाते।